अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यौम आज़ादी आप सबको मुबारक हो। बड़ी खुशी की बात है, पाकिस्तान 75 साल का हो गया और बड़े इवेंटफुल ये 75 साल रहे हैं पाकिस्तान के लिए। इस दौरान पाकिस्तान एक न्यूक्लियर पावर बना, अगरचे पाकिस्तान का आधा हिस्सा 1971 में चला भी गया। इसके अलावा इस वक्त पाकिस्तान की आबादी छठी बड़ी क़ुव्वत हैं आबादी के लिहाज से। आर्मी छठी या सातवीं बड़ी है, यानी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिस पे हम बिलाशुबा फ़ख्र कर सकते हैं। लेकिन एक शेर मेरे सामने आया, शायर का मुझे इल्म नहीं है, उनका ये कहना है कि अभी तक पाँव से चिमटी हैं जंजीरें ग़ुलामी की, दिन आ जाता है आज़ादी का मगर आज़ादी नहीं आती। अब ये शायद पाकिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल है और ख़ास तौर पे जो साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का बयानिया है, उसके साथ थोड़ा सा ये शेर मेल खाता है। इसी हवाले से सिंध के वज़ीर आला मुराद अली शाह ने अपने एक प्रेस टॉक के दौरान कहा कि मालूम नहीं PTI वाले कौन सी आज़ादी चाहते हैं। तो हमारी शाह साहब से अर्ज़ ये है कि जनाब लियारी, कुरंगी, सोहराब गोट, थर, यहाँ पे जो सिसकती इंसानियत है उस पर ज़रा नज़र दौड़ाएं तो फिर आपको मालूम होगा कि ये लोग आज़ादी क्यों चाहते हैं, किस नौइयत की आज़ादी इनको चाहिए। ये गरीब लोग आज़ादी क्यों मांगते हैं? आज़ादी मांगते हैं ये शाहज़ादों से, ख़ानज़ादों से, नवाबज़ादों से, सैयदज़ादों से और पठारेदारों से, सरदारों से। क्योंकि अब अगर इनकी आप हालत ज़ार देख लें तो बहुत वाज़े मालूम होता है, और इन लोगों का वो सवाल भी बिल्कुल बजा है कि इनके लिए जो फ़ंड्स मुख्तस होते हैं, इनकी तालीम के लिए, इनकी अदवियात के लिए, इनकी सेहत के लिए, इनकी गलियों के लिए, वो इनके जो मुंतखब नुमाइंदे हैं उनकी नज़र किस तरह हो जाते, किस तरह मुंतखब नुमाइंदों के असासे रातों रात दुगने से 3 गुना 4 गुना हो जाते हैं। और गुर्बत और अफलास के मारे अवाम दरअसल उस निज़ाम से आज़ादी चाहते हैं जिसमें सियासी, फ़ौजी अशराफिया और मुआशरे में उनके कुछ सहूलतकार फैसिलिटेटर्स, जिसमें मीडिया भी शामिल है, उसमें वकला भी शामिल हैं, उसमें बिजनेसमैन भी शामिल हैं। ये सब मिल के किस तरह जोंक की तरह इस निज़ाम के अंदर से खून चूस रहे हैं, वो खून जो कि दरअसल अवाम का है। अब अवाम को यहाँ की करप्ट पुलिस से आज़ादी चाहिए, इस यहाँ के जो निज़ाम इंसाफ है उससे आज़ादी चाहिए, जिसमें इंसाफ सिर्फ बाइख्तियार और मालदार अशराफिया को मिलता है। ये पुलिस जो अवाम की रखवाली की बजाय उन्हीं की जेबों पे डाका डालती है। तो जनाब, आज़ादी हमारे अवाम को उस इंतखाबी निज़ाम से चाहिए जिसमें वोट किसी के हक़ में पड़ते हैं, जीतता कोई है और मज़े कोई करता है। और अवाम का ये भी सवाल है कि जो ख़ानदान दर ख़ानदान ये वज़ारत आला, वज़ारत उज़्मा के जो ओहदे हैं, आला तरीन ओहदे बढ़ते चले आ रहे हैं, आखिर ये खेल कब ख़त्म होगा? कब अवाम के हकीकी नुमाइंदे इन ओहदों पे बुराजमान होंगे? अवाम का ये भी सवाल है कि 75 साल मुकम्मल होने के मौके पे पाकिस्तान ने शोकेस क्या किया है? कौन सी साइंस एंड टेक्नोलॉजी या इक़्तिसादी तरक्की या कारनामा हमने दुनिया को दिखाया, सिवाय इसके कि हमने 1954 में रिकॉर्ड किया गया तराना दोबारा रिकॉर्ड कर लिया है। और अवाम ये पूछते हैं कि इसके ऊपर आपने गुज़श्ता 3 हफ़्तों के दौरान जो अरबों रुपए लगा लिए हैं, क्या वो कहीं मुनासिब जगह पे मुस्तहिक लोगों पे वो ख़र्च नहीं हो सकते थे? 75 साल मुकम्मल हो गए, आज़ादी तो मिली थी, मगर उस आज़ादी के तहत यूनिवर्सिटियाँ अब भी कम हैं, दरबार और आस्थाने बहुत ज़्यादा हैं। और हम जिन मुल्कों की मिन्नत समाजत करके 1 अरब 2 अरब डॉलर की भीख मांगते हैं उनसे, वहाँ सिर्फ यूनिवर्सिटियाँ हैं। और हत्ता कि मुत्तहिदा अरब अमारात
سعودی عرب جیسے ملکوں میں بھی مذہب کے نام پہ چندے اکٹھے کرنے کا کوئی میکنزم نہ موجود ہے نہ اس کی اجازت ہے۔ حقیقی آزادی کا مطلب ہے قانون کی نظر میں تمام شہریوں کی برابری۔ اور آج کل عمران خان کے جلسوں میں جس قدر لوگ جوک در جوک آ رہے ہیں، شاید یہ بھی اسی حقیقی آزادی کی ایک تمنا ہے، خواہش ہے، جس کا وعدہ عمران خان اپنے بیانیے کے ذریعے کر رہے ہیں۔ اور بڑے تعجب کی بات ہے کہ یہ واحد وزیر اعظم ہے جس کو جب ڈسمس کیا گیا، جس کی چھٹی ہوئی عدم اعتماد کے ووٹ کے ذریعے، تو لوگوں نے مٹھائیاں نہیں بانٹی، بلکہ پہلے سے زیادہ تعداد میں ان کے جلسوں میں آ گئے۔ آپ نے یہ لاہور کا جلسہ بھی دیکھا ہوگا، کس طرح ایک اور زبردست جلسہ تھا جس میں لوگوں کے اندرونی خواہش ہیں، لوگ اس نظام سے تنگ آئے ہوئے ہیں۔ پھر آپ یہ کچھ مناظر دیکھ رہے ہوں گے، یہ رات 2 بجے 13 اور 14 اگست کی جو درمیانی رات ہے، یہ اس کے مناظر ہیں۔ ہم پھنس گئے تھے، بہت مشکل سے گھر پہنچے، لیکن یہ نوجوانوں کا ایک سیلاب تھا، امڑ آیا تھا اسلام آباد کے 0 پوائنٹ پہ اور بلو ایریا میں، یہاں پہ بھی، اور F9 پارک میں بھی، یہاں بھی وہ عمران خان کی تقاریر دیکھنا چاہ رہے تھے، سننا چاہ رہے تھے اکٹھے ہو کے۔ تو جناب مراد علی شاہ صاحب اور ہمارے محترم وزیر اعظم شہباز شریف اور دوسرے جو رہنما ہیں، ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ عوام محض نعروں سے، کھوکھلے نعروں سے، محض جذباتی قوم پرستانہ گفتگو سے متاثر نہیں ہوتے، نہیں انسپائر ہوتے ہیں، وہ آن گراؤنڈ پرفارمنس دیکھتے ہیں، ان کے ساتھ کس پارٹی نے، کس رہنما نے کیا کیا۔ اور ایک اور بڑی افسوسناک بات جو ان دنوں چل رہی ہے، وہ ڈاکٹر شہباز گل کا قصہ ہے، جس طرح ان کے ڈرائیور کے ساتھ اور ان کی اہلیہ کے ساتھ جو سلوک ہوا، یعنی غداری کا مقدمہ ان پہ قائم ہو گیا۔ اب اندازہ لگائیے، جس ملک نے سیڈیشن ایکٹ شروع کیا تھا، برطانیہ نے، وہ 2009 میں وہ سیڈیشن ایکٹ ختم کر دیا گیا، اس بنیاد پہ کہ موجودہ اگر آپ جمہوری نظام کہتے ہیں، اس پہ یقین رکھتے ہیں، اس میں اظہار رائے کہ اس نظام میں پھر غداری کے کلاز یا اس کے آئین کی گنجائش نہیں ہے۔ اسی طرح بھارت کی سپریم کورٹ نے اسی سال مئی میں مرکزی اور صوبائی حکومتوں کو کہا کہ غداری کے مقدمے کی FIR درج کرنا بند کر دیں، اور حکومتوں سے کہا کہ اس کی نظر ثانی کریں کہ آیا موجودہ جمہوری نظام میں اس کی گنجائش ہے یا نہیں۔ تو جناب جو کچھ شہباز گل صاحب کے ساتھ ہوا، محض پوائنٹ سکورنگ کے لیے، اپوزیشن کو نیچا دکھانے کے لیے، ان کے گھیرا تنگ کرنے کے لیے، حکمرانوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ 1980-90 کی دہائی نہیں ہے، 2022 ہے، اس کے تقاضے مختلف ہیں۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ ہم جمہوری نظام کا حصہ ہیں، تو پھر بھارت کی طرح، برطانیہ کی طرح آپ کو بھی اس بات پہ یقین ہونا چاہیے کہ یہاں پہ غداری کے الزامات، جوابی الزامات، یہ بالکل فضول چیز ہے، اور اس سے آپ کو حاصل کچھ نہیں ہونا، بلکہ یہ الٹا آپ کے گلے پڑے گا۔